पिछली किस्त में हमने देखा कि किस तरह जंग और पेट्रोलियम के कॉम्बिनेशन ने डॉलर को दुनिया का इंजन बना दिया। लेकिन सिर्फ इंजन से जहाज नहीं चलता। इसे सिमत देने के लिए एक स्टीयरिंग व्हील की जरूरत होती है। IMF और वर्ल्ड बैंक ये इमदाद नहीं, आलमी कर्ज का जाल है। जहां गोली काम नहीं करती, वहां इकोनॉमिक हिटमैन का कलम चलता है। और जब ये कर्ज अदा नहीं होते तो फिर कीमत सॉवरेंटी की सूरत में वसूल की जाती है। आइए देखते हैं कि किस तरह ये सिस्टेमिक हेजेमनी काम करता है और क्यों अमीर मुल्कों ने वो सीढ़ी ही खींच ली है जिस पर चढ़कर वो खुद ऊपर पहुंचे थे। एक सोच है कि साम्राज्यत शायद खत्म हो गई है, लेकिन हकीकत यह है कि उसने सिर्फ अपनी शक्ल बदली है। ये फर्क बिल्कुल सामने है। देखें, 19वीं सदी में जंगी जहाज और फौजी कंट्रोल का जरिया थे, लेकिन आज 21वीं सदी में उनकी जगह कर्ज के कागजात और मैशियत दानों ने ले ली है। हथियार बदल गए हैं, लेकिन मकसद आज भी वही है, इस्तेहसाल और कंट्रोल। और इस नए निज़ाम का जो स्टीयरिंग व्हील है ना, वो IMF और वर्ल्ड बैंक हैं। ये फौजी ताकत से नहीं, बल्कि मालियाती ताकत से दुनिया की सिमत का तायन करते हैं। कंट्रोल का ये जो गैर मरी ढांचा है, ये इतना मौसर है कि अब नौ आबादियाती मुंतजमीन की ज़रूरत नहीं रही। उनकी जगह अब सूट पहने IMF के मिशन चीफ्स ने ले ली है। बज़ाहिर तो ये इदारे माशी इस्तेहकाम के लिए बनाए गए थे, लेकिन दर हकीकत ये आलमी निज़ाम के फॉरक्लोजर ऑफिसर्स बन चुके हैं, यानी कर्ज की वसूली के बहाने कौमों की खुदमुख्तारी ही छीन लेते हैं। लेकिन सवाल यह है कि निज़ाम अमली तौर पर काम करता कैसे है? इसका पूरा का पूरा मंसूबा जॉन पर्किंस नामी एक शख्स ने बेनकाब किया, जो खुद को एक इकोनॉमिक हिटमैन कहता था। उसके इतराफ़ात इस निज़ाम का एक तरह से ब्लूप्रिंट हैं, जिसे हम अपनी ज़बान में कर्ज का फंदा कह सकते हैं। तो पर्किंस का ये पूरा मंसूबा 3 मरहलों में काम करता है। पहला मरहला, एक इकोनॉमिक हिटमैन आता है। वो मुल्क को तरक्की के बड़े बड़े सुनहरे ख्वाब दिखाता है, ऐसे मंसूबे जिनके लिए बहुत बड़े कर्जे चाहिए होते हैं, और ये कर्जे ऐसे होते हैं कि मुल्क कभी वापस ही ना कर पाए। फिर आता है दूसरा मरहला, जब मुल्क कर्ज की किस्तें नहीं दे पाता तो जैकल्स यानी इंटेलिजेंस ऑपरेटिव्स आते हैं। वो कहते हैं, ठीक है, कर्ज माफ़ करवाना है तो अपनी बंदरगाहें हमें दे दो, अपने कौमी असासे हमारे हवाले कर दो। और अगर कोई लीडर हिम्मत करके इनकार कर दे तो फिर आता है तीसरा और आखिरी मरहला, फौज या हुकूमत की तब्दीली। खेल खत्म। खुद पर्किंस के अपने अल्फाज में सुनिए, हम इकोनॉमिक हिटमैन 21वीं सदी के साम्राज्य के आलाए कार हैं। हम ऐसे हालात पैदा करते हैं जो दूसरी कौमों को हमेशा मकरूज रखें। और याद रखें, मकरूज कौमें हमेशा फर्माबरदार कौमें होती हैं। इससे साफ जाहिर है कि ये सब इत्तेफाक नहीं, ये एक सोचा समझा निज़ाम है। इस निज़ाम का सबसे शातिर पहलू शायद ये है कि मदद के नाम पर दिया गया कर्ज की रकम कभी भी मकरूज मुल्क तक पूरी पहुंचती ही नहीं। ये एक सिस्टमैटिक एक्सप्लॉयटेशन का, या कहें कि इस्तेसाल का एक ऐसा चक्कर है जिसे समझना बहुत ज़रूरी है। इस चार्ट पर गौर करें। फ़र्ज़ करें वर्ल्ड बैंक ने $100 मिलियन का कर्ज दिया। उसमें से 85% रकम घूम फिर कर वापस G7 मुमालिक की बड़ी बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनियां, फार्मा फर्म्स या कंसल्टेंट्स की जेबों में चली जाती है। और मकरूज मुल्क को क्या मिलता है? सिर्फ 15%। लेकिन याद रखें, सूद समेत पूरे 100% कर्ज की वापसी उसी गरीब मुल्क ने करनी है। इसे मदद नहीं, बिजनेस कहते हैं। मेडिकल एड की मिसाल से ये बात और साफ हो जाती है। वर्ल्ड बैंक कर्ज देता है, लेकिन एक शर्त लगा देता है कि अद्वियात अमेरिकन FDA या यूरोपियन EMA से सर्टिफाइड होनी चाहिए। इस एक शर्त का नतीजा क्या निकलता है? मकामी सस्ती जेनरिक दवाइयां बनाने वाली कंपनीज फौरन डिस्क्वालीफाई हो जाती हैं और कॉन्ट्रैक्ट सीधा किसी बड़ी मगरबी फार्मा कंपनी को मिल जाता है। नतीजा, कर्ज गरीब मुल्क पर और सारा मुनाफा मगरबी कंपनी का। और बिल्कुल यही कहानी लफ्ज़ ब लफ्ज़ इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स में दोहराई जाती है। इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिव बिडिंग के नाम पर कवानीन ऐसे बनाए जाते हैं कि सिर्फ G7 की बड़ी कंपनीज ही उन पर पूरा उतर सके। मकामी कंपनीज इस मुकाबले में आ ही नहीं पाती। नतीजा फिर वही, कॉन्ट्रैक्ट मगरिब का और कर्ज मशरिक का। नोबेल इनाम याफ्ता जोसेफ स्टिग्ल्स ने क्या खूब कहा था कि IMF के पास एक ही नुस्खा है, हर मरीज के लिए एक ही दवा, चाहे बीमारी कोई भी हो। इसे कहते हैं स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम्स या SAPs। इन प्रोग्रामों में सब्सिडी खत्म करने, सरकारी इदारे बेचने और अवामी अखराजात कम करने पर जोर दिया जाता है। ये दरअसल मुआशी गुलामी का वो फॉर्मूला है जो अक्सर बहरान को हल करने के बजाय और गहरा कर देता है। अब आते हैं इस निज़ाम की सबसे बड़ी मुनाफिकत पर।
اسے ماہر معیشت ہاجون چینگ نے ایک بہت خوبصورت نام دیا ہے، ککنگ اوے دا لیڈر، یعنی سیڑھی کو لات مار کر گرا دینا۔ اس کا مطلب صاف ہے، تم وہ کرو جو ہم کہتے ہیں، وہ نہیں جو ہم نے خود کیا تھا۔ یہ ٹیبل اس منافقت کو بالکل واضح کر دیتا ہے۔ دیکھیں، امریکہ نے 100 سال سے زیادہ عرصے تک اپنی صنعتوں کو بچانے کے لیے 40 سے 50% تک ٹیرفز لگائے، لیکن آج IMF دوسرے ملکوں کو مجبور کرتا ہے کہ وہ ٹیرفز 10% سے بھی کم رکھیں۔ جرمنی نے سرکاری بینکوں کے ذریعے ترقی کی، لیکن آج IMF ہر ملک کو اپنے بینک بیچنے کا کہتا ہے۔ یہ ہے ککنگ اوے دا لیڈر۔ جب آپ خود چھت پر پہنچ جائیں تو نیچے والوں کے لیے سیڑھی ہٹا دیں۔ اگر اس پورے نظام کا کوئی جیتا جاگتا، چلتا پھرتا ثبوت دیکھنا ہو تو پاکستان کی مثال سب سے واضح ہے۔ پاکستان IMF ماڈل کی ناکامی نہیں ہے، بلکہ اس کی سب سے کامل اور افسوسناک کامیابی ہے۔ 25 صرف یہ ایک عدد یاد رکھیں، 1958 سے دے کر آج تک پاکستان 25 بار IMF کے پروگرام میں داخل ہو چکا ہے۔ یہ عدد اس ملک کے مالیاتی انحصار کی گہرائی بتانے کے لیے کافی ہے۔ اور یہ ٹائم لائن اب نہ ختم ہونے والے بھنور کی طرح ہے۔ 7 دہائیوں سے پاکستان قرضوں کے اسی چکر میں گھوم رہا ہے، ایک ایسا چکر جو خوشحالی کی طرف نہیں بلکہ مزید گہرے قرض کی طرف لے جاتا ہے۔ ہر پروگرام اپنے سے اگلے پروگرام کی ضرورت پیدا کرتا ہے۔ اور اب اس کہانی کا سب سے حیران کن، سب سے سنگین پہلو، پاکستان کا کل بیرونی قرض ہے لگ بھگ 130 ارب ڈالر، ٹھیک ہے؟ لیکن پاکستانی اشرفیہ کی بیرون ملک جائیداد وہ کتنی ہے؟ ایک اندازے کے مطابق 150 ارب ڈالر سے بھی زیادہ۔ اس کا مطلب صاف ہے، ملک مقروض ہے، لیکن ملک کے حکمران اس قرض سے کہیں زیادہ امیر ہیں۔ یہ اتفاق نہیں، یہ حکمرانوں کی ملی بھگت ہے۔ تو اہم نقطہ یہ ہے کہ IMF کی شرائط ہمیشہ غریب عوام پر ہی بوجھ ڈالتی ہیں۔ کہا جاتا ہے فوڈ اور انرجی سبسڈیز ختم کرو، ٹیکس بیس بڑھاؤ، لیکن IMF کبھی بھی یہ شرط کیوں نہیں رکھتا کہ اشرفیہ کی زرعی آمدنی اور ریئل اسٹیٹ کے بے تحاشا منافع پر ٹیکس لگاؤ؟ کیونکہ یہ نظام ہی اس طرح بنایا گیا ہے کہ طاقتور طبقہ محفوظ رہے اور بوجھ ہمیشہ کمزور پر پڑے۔ اور IMF کی شرائط کا سارا بوجھ ہمیشہ عوام پر ہی کیوں پڑتا ہے؟ توانائی کی سبسڈی ختم ہوتی ہے تو صنعت تباہ ہو جاتی ہے، ٹیکس اصلاحات کے نام پر سارا بوجھ تنخواہ دار طبقے پر ڈال دیا جاتا ہے، شرح سود بڑھتی ہے تو چھوٹے کاروبار ٹھپ ہو جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ طاقتور اشرافیہ کے مفادات کو کبھی چھیڑا ہی نہیں جاتا۔ 25 بار IMF کے پاس جانا کوئی اتفاق نہیں، ایک ڈیزائن ہے۔ ہماری محنت اور ٹیکس اب بیرونی قرضوں کی قسطوں کی نظر ہے۔ تو کیا اس معاشی غلامی سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں؟ مایوسی کی بات نہیں ہے۔ آئیے ایک متبادل نظام کے امکانات پر بات کرتے ہیں، ایک ایسا راستہ جو حقیقی خود مختاری کی طرف جا سکتا ہے۔ اس متبادل نظام کی بنیاد ایک بہت سادہ مگر طاقتور اصول پر ہے: محنت۔ ایک ایسا معاشی نظام جو مالیاتی سٹے بازی اور قرضوں پر نہیں بلکہ حقیقی محنت، پیداوار اور انسانی کوششوں کی قدر کرتا ہو۔ ایک خودمختار معیشت کی بنیاد یہی ہو سکتی ہے۔ اس کے لیے کچھ ٹھوس اقدامات کی ضرورت ہے، جیسے ڈالر پر انحصار ختم کرنا، اپنی آزاد ٹیکنالوجی اور ادائیگی کے نظام بنانا اور علاقائی اتحاد قائم کرنا۔ لیکن ان سب میں سب سے اہم اور فیصلہ کن قدم نوجوان نسل میں بیداری پیدا کرنا ہے، کیونکہ صرف ان کی متحدہ کوشش ہی اس چکر کو ہمیشہ کے لیے توڑ سکتی ہے۔ یہ زنجیریں غیر مریض ضرور ہیں، لیکن کیا یہ ناقابل شکست بھی ہیں؟ اس سوال کا جواب اس بات پر منحصر ہے کہ قومیں اپنی حقیقی خود مختاری کے لیے اٹھ کھڑے ہونے کو تیار ہیں یا نہیں۔